बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान में इमरान खान मुखालिफ ताकतवर हलकों के लिए इस वक्त इंतहाई खतरनाक सूरत हाल पैदा हो चुकी है और 9 मई के हवाले से इमरान खान के मौक़िफ़ की जो बाइडन इंतजामिया ने भी तस्दीक कर दी है। जी हाँ, मैं नौ मुंतखब डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया का जिक्र नहीं कर रहा। बड़ी खबर यही है कि गौर से सुनिए, जो बाइडन इंतजामिया जो कि 1 माह से भी कम वक्त में जाने वाली है, उसकी जानिब से भी इमरान खान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 9 मई के हवाले से जो उनका मौक़िफ़ है उसकी तस्दीक कर दी गई है और ये यकीनी तौर पर इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और जो बाइडन इंतजामिया जो कि पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन की जिम्मेदार समझी जाती है, जिसके हवाले से इमरान खान बारहा ये बात कर चुके और बड़े एंकर, वेले कालमनिगार और मुलाजम सहाफ़ी एक फजूल किस्म का ठट्ठा उड़ाया करते थे कि इमरान खान को जो बाइडन की जानिब से कॉल नहीं आई थी। हालांकि मामला यह था कि उस वक्त के सेक्रेटरी खारजा अपनी तमाम तर कोशिश के बावजूद बराह रास्त इमरान खान से बात नहीं कर सके थे। जी हाँ, मैं अमरीकी सेक्रेटरी खारजा की बात कर रहा हूं, क्योंकि इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि अगर अमेरिकन सेक्रेटरी खारजा कॉल करेंगे तो उन्हें अपने हम मनसब पाकिस्तान के अंदर वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से बात करना होगी। और अब जाते जाते जो बाइडन इंतजामिया तमाम तर कफ़ारे अदा करना चाह रही है, क्या बदलती हुई आलमी सूरत हाल का अंदाजा जो बाइडन इंतजामिया को भी हो चुका है और उसने मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जो एक मौक़िफ़ था उस वक्त दलेराना मौक़िफ़ उसके सामने हथियार डाल दिए हैं। जी हाँ, इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने की जानिब से सुबह सवेरे पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को 9 मई की सजाएं हैं जो कि फौजी अदालतों से आई, उनके हवाले से एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया गया है। इस वक्त जब मुल्की और बैनुल अक़वामी मीडिया बरतानिया के रद्द अमल के ऊपर बात कर रहा है, जो कि रात गए सामने आया था यूरोपीय यूनियन के दबंग रद्द अमल के बाद, जो कि पाकिस्तान को दिया गया 25 सिविलियंस की फौजी अदालतों से 9 मई के मामलात में सजाओं के बाद बरतानिया का रद्द अमल आया। लेकिन आज सुबह सवेरे, पहले यूरोपीय यूनियन फिर बरतानिया और आज सुबह सवेरे अमेरिका ने भी 9 मई की सजाओं पर शदीद तरीन तशवीश का इजहार किया है और ये खुल्लम खुल्ला इमरान खान के इस मौक़िफ़ की तस्दीक है जिसमें इमरान खान ने 9 मई को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार दिया है। इमरान खान ने किसी इदारे का जिक्र नहीं किया, लेकिन समझा और जाना यही जाता है कि जब इमरान खान ये बात करते हैं कि ये फुटेजेस सामने लेकर आए, 9 मई का वही जिम्मेदार है जिसने फुटेजेस चुराई, तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हल्के ऑफ द रिकॉर्ड यही बात करते हैं कि ये तमाम तर जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, ये पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर, उस वक्त के जो उनके नुमाइंदे पंजाब हुकूमत में थे मोहसिन नकवी, उनके कहने के ऊपर ये तमाम तर जो मामला है वो स्टेज किया गया। देर बिल्कुल नहीं करेंगे, बराह रास्त जाएंगे उस खबर के ऊपर जो तकरीबन सुबह 6:20 पर, एग्जैक्टली अगर मैं कहूं तो सुबह 6:21 पर जनाब ये लैंड करती है खबर। फॉरवर्ड फ्रॉम स्टेट डिपार्टमेंट ऑन द सेंटेंसिंग ऑफ 25 सिविलियंस इन अ पाकिस्तानी मिलिट्री ट्रिब्यूनल। इसका ये जनाब ये खबर हमें रिसीव होती है अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट इस्लामाबाद में, अमरीकी सफारतखाना अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट की इस खबर को फॉरवर्ड करता है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट ऑफिस ऑफ द स्पोक्स पर्सन फॉर इमीडिएट रिलीज। जी हाँ, स्टेटमेंट बाय मैथ्यू मिलर, स्पोक्स पर्सन ऑन द सेंटेंसिंग ऑफ 25 सिविलियंस इन अ पाकिस्तानी मिलिट्री ट्रिब्यूनल। क्या कहते हैं वो? द यूनाइटेड स्टेट्स इज डीपली कंसर्न्ड दैट पाकिस्तानी सिविलियंस हैव बीन सेंटेंस्ड बाय अ मिलिट्री ट्रिब्यूनल फॉर देयर इन्वॉल्वमेंट in protest on May 9, 2023. These military courts lack judicial independence. कोई अदालती आज़ादी नहीं है, ट्रांसपेरेंसी शफाफियत नहीं है, एंड ड्यू प्रोसेस गारंटीज, और कोई यहाँ पर जो है वो कोई प्रोसेस फॉलो किया गया उसकी कोई गारंटी नहीं है। द यूनाइटेड स्टेट्स कंटिन्यूज टू कॉल ऑन पाकिस्तानी अथॉरिटीज टू रिस्पेक्ट द राइट टू अ फेयर ट्रायल एंड ड्यू प्रोसेस। हम मुतालबा करते हैं, पाकिस्तान को कहते हैं, पाकिस्तानी हुकाम को कहते हैं, पाकिस्तानी अथॉरिटीज को कहते हैं, डेफिनेटली जो बाइडन इंतजामिया ही इस वक्त अमेरिका के अंदर मौजूद है, मैथ्यू मिलर जो कि अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जमान है, उनकी अपॉइंट जो बाइडन इंतजामिया नहीं की है। अभी तक डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया जो है बाकायदा तौर पर उन्होंने इक्तदार नहीं संभाला, सरकारी तौर पर उनका मौक़िफ़ अभी उस तरह से ऑफिशियल मौक़िफ़ उनका कोई भी सामने नहीं आया। जो भी मौक़िफ़ रिचर्ड ग्रेनल साहब की जानिब से आ रहे हैं या दीगर अमरीकी अहदेदारों की जानिब से आ रहे हैं, 20 जनवरी से पहले वो तमाम तर अपनी अहमियत के बावजूद गैर सरकारी मौक़िफ़ ही समझे जाते हैं। लेकिन ये पहली दफ़ा बाकायदा तौर पर अमरीकी इंतजामिया का सरकारी मौक़िफ़ है जिसने इमरान खान के मौक़िफ़ की 100% तस्दीक कर दी है। कहाँ है वो बड़े एंकर, कहाँ है वो वेले कालमनिगार, कहाँ है वो मुलाजम सहाफ़ी जो ये बात किया करते थे कि जनाब ये देखिए इमरान खान ने अमरीका के साथ जनाब पाकिस्तान के ताल्लुकात इमरान खान कहाँ ले गए और इस कम की बातें। इस वक्त जो सूरत हाल है, ये तमाम तर बड़े एंकर, वेले कालमनिगार, मुलाजम सहाफ़ी इसके ऊपर खामोश हैं, अंगश बदंदा, वो क्या कहते हैं, दांतों में उंगलियां दाबे बैठे हुए हैं कि ये जो सूरत हाल है, शहबाज मुंतखब हुकूमत और मौजूदा ताकतवर हल्कों ने पाकिस्तान को आलमी सतह पर कहां
یہاں لا کے چھوڑا ہے۔ اور اگر اس کا اردو ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھوں تھوڑی سی وضاحت، تو 9 مئی مقدمات میں سویلینز کو، شہریوں کو فوجی عدالتوں سے دی گئی سزاؤں پر سخت تشویش ہے۔ سخت کا لفظ امریکہ کی جانب سے استعمال کیا گیا۔ امریکی حکومت نے ان سزاؤں کو منصفانہ ٹرائل کے اصولوں کے خلاف قرار دیا ہے۔ ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کا یہ بیان جاری کیا گیا ہے اور امریکہ نے 9 مئی کے مقدمات میں فوجی عدالتوں کی جانب سے شہریوں کو سزائیں سنانے جانے پر سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے پاکستان کی فوجی عدالتوں کی کارروائی پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ واشنگٹن کو 9 مئی کے مظاہروں میں ملوث شہریوں کے خلاف فوجی ٹریبونلز کی جانب سے سزاؤں کی سنائی جانے والی کارروائی پر شدید تحفظات ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی حکومت نے ان سزاؤں کو منصفانہ ٹرائل کے اصولوں کے خلاف قرار دیا ہے۔ اب تو تصدیق بھی ہوگی، ہمارے پاس امریکی سفارتخانے کا بیان بھی ہے۔ اس سے قبل یورپی یونین نے بھی اس فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے سخت تشویش کا اظہار کیا تھا اور کہا تھا کہ پاکستان کی جانب سے شہریوں کے خلاف فوجی عدالتوں میں کیے جانے والے فیصلے بین الاقوامی معاہدوں کی صریحاً خلاف ورزی ہیں۔ یورپی یونین نے اپنے بیان میں پاکستان پر زور دیا تھا کہ وہ اپنے شہریوں کے حقوق کی حفاظت کرے اور ان کے خلاف منصفانہ ٹرائل کی ضمانت دے۔ برطانوی دفتر خارجہ نے بھی فوجی عدالتوں میں عام شہریوں کے مقدمات چلانے پر شدید ترین تنقید کی تھی اور رات گئے اپنے ایک بیان میں یہ کہا تھا کہ فوجی عدالتوں میں شفاف اور آزادانہ جانچ پڑتال کا فقدان ہے، جس کی وجہ سے انصاف کے عمل پر سوالات اٹھتے ہیں۔ برطانیہ کا یہ موقف ہے کہ اس طرح کی کارروائیاں نہ صرف انصاف کے بنیادی اصولوں کی خلاف ورزی ہیں بلکہ عوامی حقوق کی پامالی بھی کرتی ہیں۔ جناب یہ اب آپ یہ تمام تر صورتحال آپ کے سامنے واضح طور پر آپ ان تمام تر چیزوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بین الاقوامی سطح پر جو کہ موجودہ آرمی چیف کے جو ہے وہ استاد کہلائے جانے والے عرفان صدیقی صاحب، سہیل وڑائی صاحب، انصار عباسی صاحبان، دیگر جتنے بھی لوگ، حفیظ اللہ نیازی صاحبان، جو ٹھٹھا اڑایا کرتے تھے کہ جناب عمران خان کے موقف کو، پاکستان تحریک انصاف کے موقف کو بین الاقوامی سطح پر پذیرائی نہیں ملتی، جو کہا کرتے تھے دیکھیے جناب بھٹو کے لیے آوازیں اٹھی، نواز شریف کو جناب ممالک لینے کے لیے تیار تھے، عمران خان کے لیے آواز کیوں نہیں اٹھی؟ تو جناب ثابت ہو چکا کہ اس وقت پاکستان کی عدالتی، سیاسی، آئینی، قانونی تاریخ میں گزشتہ 75-77 برسوں میں جتنی آوازیں عمران خان کے لیے اٹھی ہیں شاید ہی پاکستان کے کسی سیاسی رہنما کے حوالے سے اٹھی ہوں۔ اور یہ معاملہ اس طرح سے بھی دیکھا جانا چاہیے کہ کسی بھی ایک آواز کے پیچھے عمران خان کا کسی قسم کا نہ ہی کوئی منت ترلا ہے، نہ ہی کسی قسم کا کوئی ذاتی ان کا کوئی پرسنل انٹرسٹ ہے، بلکہ یہ جو تمام تر آوازیں ہیں یہ اٹھ رہی ہیں عمران خان کی بھرپور اعصابی جنگ کے نتیجے میں۔ جی ہاں، وہی جو بائیڈن انتظامیہ جو کہ پہلے اس معاملے کے اوپر بات تک کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، جاتے جاتے حالات کی تبدیلی کا اندازہ جب انہیں بھی ہوا، جب انہیں اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ اب موجودہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے ان تمام تر معاملات کی تحقیقات کروائی جا سکتی ہیں کہ کس طرح سے پاکستان میں رجیم چینج آپریشن سر انجام پایا، جنوری 2022 سے لے کر اپریل 2022 کے دوران پاکستان میں کیا کچھ ہوتا رہا، کس طرح امریکی سفارت خانے کے عہدے داران اس وقت کی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساتھ عمران خان مخالف سیاسی جماعتوں، عمران خان کی اتحادی سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے کھلم کھلا ملاقاتیں کرتے رہے۔ وزارت خارجہ کو پروٹوکول کے تحت اعتماد میں لیا جانا ضروری، تمام تر چیزوں کا وزارت خارجہ کو پتہ ہونا چاہیے تھا، لیکن کئی ملاقاتوں کا پتہ نہ چل سکا، بعد میں پتہ چلتا رہا۔ اس وقت کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی بھی اس حوالے سے اپنا ایک موقف پاکستانی عوام کے سامنے، پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے سامنے رکھ چکے، اور وہ جو ملاقاتیں تھیں ان ملاقاتوں کے نتیجے میں فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے اس وقت کی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے امریکی بیرونی مداخلت کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے پاکستان میں عمران خان مخالف سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر، عمران خان کی اتحادی سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر عمران خان کی قانونی اور آئینی حکومت کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گرایا۔ اور اب تو کئی ٹی وی چینلز کے پروگرامز کے اندر بیٹھ کر نون لیگی عہدیداران بارہا اس موقف کی تصدیق کر چکے ہیں اور یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں کہا گیا تھا اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ اور اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، اس وقت کے ڈی جی ISI جنرل فیض اور دیگر اسٹیبلشمنٹ کے اہم ترین عہدیداران ان تمام تر معاملات کے اندر ملوث تھے۔ عمران خان نے اس وقت بھی پاکستانی عوام کو اعتماد میں لے کر اس معاملے کو لندن پلان قرار دیا تھا، کیونکہ یہی وہ لندن پلان تھا جس کے اندر نواز شریف نے مستقبل میں اسٹیبلشمنٹ کی اہم ترین تعیناتیوں کے حوالے سے فیصلے بھی کیے، زرداری صاحب کو، دیگر سیاسی جماعتوں کو اپنے اپنے حصے دیے گئے اور بدلے میں مال، کھال اور آل ان تمام سیاسی جماعتوں نے اپنے بچا لیے، کیونکہ ان سیاسی جماعتوں کو یہ پروپیگنڈا ان کے ہاتھ میں تھمایا گیا تھا کہ جناب عمران خان جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا فیض حمید کے ساتھ مل کر پاکستان میں آئندہ 10 سال اقتدار میں رہنا چاہتے ہیں، صدارتی نظام قائم کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت کے کئی بڑے اینکر ویلے قلمنگار ملازم صحافی بھی اس قسم کی درفنتریاں حامد نمیر سمیت اس قسم کی درفنتریاں چھوڑا کرتے تھے، لیکن وقت نے اور تاریخ نے ثابت کر دیا کہ آخری فتح ہمیشہ حق اور سچ کی ہوا کرتی ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ عمران خان ایک بار پھر ہوا سچا ثابت، تمام تر چیزیں پاکستانی عوام کے سامنے کھل کر آ گئی سامنے۔ اب ذرا سمجھیے کہ 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن جو کہ ایک سٹینڈنگ پوزیشن پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی ہے، اس حوالے سے مسلسل اس فالس
फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की जो है उस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है उसकी तायीद हुई है। आज बाकायदा तौर पर पहली मरतबा अमेरिका की जानिब से वादे कर दिया गया जनाब कि ये सजाएं दुरुस्त नहीं है, ये सजाएं शफाफ नहीं है, इनमें ड्यू प्रोसेस फॉलो नहीं किया गया। तो यही तो मौक़िफ़ है इमरान खान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। 9 मई का मामला हो, 26 नवंबर का मामला हो, और इमरान खान बारहा ये बात कर चुके कि मुल्क के अंदर बैरून मुल्क आलमी दुनिया कोई भी इदारा कोई भी मुल्क इस किस्म के ट्रायल को हरगिज़ तस्लीम नहीं करेगा। और अब वो जो इमरान खान को फौजी अदालतों में ले जाने का मामला है या जो प्लानिंग थी, मनसूबाबंदी थी, वो भी मुकम्मल तौर पर फारग होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि डेफिनेटली जब इन 25 सिविलियंस जो आम शहरी थे पाकिस्तान के, उनकी सजाओं के ऊपर इतना बड़ा रद्द-ए-अमल आया, तो इमरान खान जो पाकिस्तान के मुंतखब साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, उनको अगर उनका मामला मिलिट्री ट्रायल्स के अंदर ले जाने की कोशिश की गई तो फिर इसके साथ साथ आलमी बरादरी की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल आ सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आलमी अदालतों में जाने के हवाले से भी बात कर चुकी है, और अब तो 9 मई डिस्कस हो रहा है पूरी दुनिया में। जरा सोचिए कि 26 नवंबर के हवाले से जब चीजें सामने आएंगी, जहां पर सीधी गोलियां डी चौक के अंदर बरसाई गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मजलूम और बेगुनाह कारकुनान पर, और उस वक्त की जब रिपोर्ट्स, उस वक्त के जब सबूत सामने आएंगे, तो उसके बाद क्या सूरत हाल जो है वो पैदा होगी। इस बदलती हुई सियासी सूरत हाल ने इस्लामाबाद के अंदर जो सियासी माहौल है वो मुकम्मल तौर पर तब्दील करके रख दिया है। इसी दौरान क्योंकि पहले यूरोपीय यूनियन और फिर बरतानिया ने जब ये कह दिया कि फौजी अदालतों में आम पाकिस्तानी शहरियों के ट्रायल में शफाफियत का फुकदान है, और जनाब हम इसके बावजूद के जनाब हम एहतराम करते हैं पाकिस्तान में खुद मुख्तारी का उनकी, लेकिन फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल शफाफियत, आजादाना जांच पड़ताल और मुनसफाना ट्रायल के हक को मजरू करता है। और पाकिस्तान से हम इस बात का मुतालबा करते हैं कि पाकिस्तान शहरी और सियासी हकूक हैं, जो आलमी जिम्मेदारियां जो पाकिस्तान जो है वो उनकी पासदारी करे। यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और अब अमेरिका, और अमेरिका भी मौजूदा जो बाइडेन इंतजामिया, और इससे पहले अगर आप देखा जाए कि रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट्स मुसलसल, और अब उसके बाद फिर एंट्री पाकिस्तान में इंटरनेट के मसाइल के हवाले से एलोन मस्क को क्या कहा रिचर्ड ग्रेनल ने कि जनाब क्या स्टार लिंक के अंदर आप पाकिस्तान को भी शामिल कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर क्योंकि बेपनाह मसाइल इंसानी हकूक के हवाले से और आज़ादी ज़ाहिर राय के हवाले से, आजकल आज़ादी ज़ाहिर राय के हवाले से जो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है वो डेफिनेटली सोशल मीडिया है, और जिस किस्म की पाबंदियां पाकिस्तान में इंटरनेट के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर लगाई जा रही हैं, मकसद उन तमाम तर चीज़ों का सिर्फ और सिर्फ एक है कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो आज़ादाना मौक़िफ़ है, जो पाकिस्तान का रवायती मीडिया, पाकिस्तान का कैद मीडिया, पाकिस्तान का वो मीडिया जो कि इस वक्त बजा तौर पर गुज़श्ता कई माह से फौजी इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ को आज़ादाना तौर पर मेन स्ट्रीम मीडिया हो या अखबारात वहाँ पर जगह नहीं देता, तो ऐसे में सोशल मीडिया मुसलसल 2-2.5 बरसों में आज़ादाना तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का मौक़िफ़ न सिर्फ सामने ला रहा है, बल्कि शहरी आज़ादियों के हवाले से भी अपना किरदार अदा कर रहा है। और इसीलिए परेशानी भी है सोशल मीडिया के हवाले से, नित नए कवानीन, इस किस्म की दीगर चीज़ें जो शहबाज सरकार लाना चाहती है, उसके पीछे कौन है, क्यों चाहते हैं, ये मामला आप अच्छी तरह से जानते और समझते हैं।